बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मैं मोहम्मद आरिफ गुल इस वक्त बिम्बर आज़ाद कश्मीर के मेन सिटी में बैठा हुआ हूँ। ये एक पाक कतर फैमिली तकाफुल के नाम से एक अदारा है जो कि ये यहाँ पे फर्स्ट नोयत का इस तरह का ये पहला अदारा है। तो मैं यहाँ पे मैडम भी बैठी हुई हैं, साथ उनके जो है मोहतरम बैठे हुए हैं। इनसे बात करते हैं कि ये अदारा कब से यहाँ पे जो है ये काम करना शुरू किया और इस वक्त ये कितने क्लाइंट्स के साथ इस वक्त आगे बढ़ रहा है। ये इसमें वैसे तो ये अदारा इस नौयत का जो पाक कतर फैमिली है 2006 से यानी 2006 में कायम हुआ और 2007 से इसने ऑपरेशन शुरू किया था। लेकिन ये अदारा जो बिम्बर ब्रांच है ये 2019 में कायम हुई है और अभी काम कर रही है। और इट्स मीन के इसकी जो भी लाइफ बन रही है वो एटलीस्ट फॉर ईयर्स के करीब मतलब यही बस 2019 में ये ब्रांच जो है वो बिम्बर बनी। तो डेफिनेटली आपने यहाँ पे जो काम शुरू किया वो जीरो से शुरू किया होगा, तो इस वक्त आपके पास गालबन 400-500 लोग होंगे। हाँ बिल्कुल इतने हैं जो इस इदारे के साथ मुंसलिक हो चुके हैं। जो हमारे क्लाइंट हैं वो उनकी तादाद 400-500 के अराउंड है। तो बेसिकली ये एक इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये इस्लाम की जो है बहुत सारी बेसिक चीज़ें जो है ना वो इसमें ये इसमें म्यूचुअल फंड है जिसमें मतलब इस तरह बामी तावन से कोई काम किया जाता है, सेम लाइक उस तरह ये काम करती तो है। क्या आप इसमें जो है वो रिटायर्ड लोगों को भी तरजीह देते हैं कि या जो हाजिर सर्विस मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में लोग काम करते हैं उन तक भी अपना मैसेज लेके जाते हैं और वो लोग फिर आपसे कंसर्न करते हैं? इसमें ऑलमोस्ट तकरीबन 100 लोगों के लिए ऑप्शन मौजूद है। उसमें हमारी जो मेन जो हमारी प्रोडक्ट है वो है आला बचत स्कीम है। अच्छा माशा। तो उसमें ज़्यादातर जो बेवा ख़वातीन है, रिटायर्ड जो पर्सन है वो है, या अगर कोई कंपनी उस पर इन्वेस्टमेंट करना चाहती है उसको भी अलाउ है। तो उसमें जो है आला तौर पर जो है 1 मिलियन पे 50,000 प्रॉफिट पर मंथ दे रहे, और जो अमाउंट है वो ओपन होती है, कस्टमर किसी वक्त भी विड्रॉ करवा लेता है। और इसमें मेन चीज़ ये है कि हम इसमें कैश का लेन देन नहीं करते। इसमें जो कस्टमर का अकाउंट होता है बैंक में उसका चेक लेते हैं और चेक जो है हमारी कंपनी के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है, और उसकी अमाउंट जब ट्रांसफ़र हो जाती है तो उसका प्रॉफिट कैलकुलेट होना शुरू हो जाता है। और आफ्टर पर मंथ जो है उसका प्रॉफिट हमारी कंपनी जो है डायरेक्ट उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देती है। तो ये कि उसको हमारे पास आने की ज़रूरत नहीं है, तो अपने बैंक से ही चेक ले के जो है उस पेमेंट ले सकते हैं। अच्छा, मेरा आपसे एक बेसिक सवाल ये बनता है कि जितने भी क्लाइंट्स माशाल्लाह ज़ीरो से आप 400 के करीब पहुँच चुके हैं, जो भी क्लाइंट्स आपके पास आते हैं तो क्या आप अपने अदारा के से हट के उनसे दीन इस्लाम की बात भी करते हैं कि वो दीन इस्लाम पे पाबंद हैं या उनके बच्चे जो है वो मदरसों में जा रहे हैं, इस तरह की बात भी आप उन तक पेनिट्रेट करते हैं? देखिए बुनियादी तौर पर तो ये जो अदारा है ये बुनियादी तौर पर इंटरेस्ट के खिलाफ है। तो हमारी तो बात ही इस्लाम से शुरू होती है कि अब जो बिजनेस कर रहे हैं ये शरई तौर पर जायज़ है, और इसको एक मुफ्ती आज़ाद की पूरी टीम जो है वो इसको ओवरलुक कर रही है। तो कोई भी जो इन्वेस्टमेंट है जब तक वो उसको अप्रूव नहीं करते तो वो इन्वेस्टमेंट होती नहीं है। तो बुनियादी तौर पर अब सूद के खिलाफ जो है ये नारा काम कर रहा है कि बंदे को शरई तौर पर जो हलाल मुनाफा है वो दे। तो जब इसका कोई बातचीत होती है तो इस्लाम के बारे में जो भी कोई ज़रूरी चीज़ होती है वो उसको आप गाइड करते हैं। और ये हर मुसलमान का एक फ़र्ज भी है कि आप हमारे पास है तो हम आपके साथ दुनियादारी की बात तो करते ही है लेकिन दीन की बात भी करें। और जो अगर हमारे अंदर कोई दीन की बात हो तो आप तक पहुँचाना हमारा फ़र्ज है ताकि वो जैद तो जैद जो आगे बात कहती है। तो माशाल्लाह जी हमारा ये जो मुल्क है ये कलमा तोयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह हासिल किया गया था। तो इस वक्त मैं आप और पूरी कौम इस वक्त कहाँ खड़ी है कि फिक्र आखिरत क्या कहती है और हम इस वक्त कहाँ खड़े हैं, इसके बारे में थोड़ी सी रोशनी डालिए। ये बुनियादी तौर पर जो है ये एक इखलाकी तरबियत का जो है फुकदान है। तो ये आप जितने मजीद डिबेट कर लें, कॉन्फ्रेंस कर लें, जब तक आप इखलाकी तरबियत का दौर शुरू नहीं करेंगे और लोगों को इस चीज़ की समझ नहीं आएगी कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात में अगर हमें इंसान बनाया और आप सब की उम्मत में पैदा किया है, फिर हमें कौन कौन सी चीज़ें जो है वो लागू है, और जब आप उस चीज़ को फॉलो नहीं करेंगे तो उसके बगैर तो सारी तकरीरें बेबे नहीं है।
ٹھیک ہو گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میرج ریٹ تقریباً سبھی امت جو ہے وہ اپنے رویوں میں مثبت تبدیلی لانے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے رویے ہیں یہ نیگیٹیوٹی کی طرف جو ہے زیادہ بڑھ رہے ہیں. جب ہم اسلام سے دور ہو گئے نا، جب ہم اسلام کے مطابق اپنی زندگی نہیں گزاریں گے، اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی روزمرہ کے جو کام ہے وہ نہیں کریں گے، تو پھر اس میں یہ چیز آئے گی نا، پھر وہ تو یہ افراتفری ہوگی. لیکن اوورآل اس وقت ہمارا جو ملک پاکستان ہے، گرد و نواح میں بھی تقریباً یہی چیز دیکھنے کو مل رہی ہے. یہ جو مہنگائی کا طوفان ہے، اس کے علاوہ غربت جو ہے وہ بالکل لوور لیول پہ آ چکی ہے. خاص جو ڈیلی بیسس پہ کام کرنے والے لوگ ہیں ان کا تو گزرکات بہت مشکل ہے. تو اس کے بارے میں آپ حکومت کو یا عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ ہمیں کون سے میجرمنٹ لینے چاہیے کہ ہم جو ہے یہ غربت کو بھی کنٹرول کر سکیں اور امن و امان کو بھی کنٹرول کر سکیں؟ دیکھیے یہ بڑے لیول کا جو ہے ایک سیٹ اپ ہے، اور اس میں جو بھی ہماری ریاست ہوتی ہے، ہمارے سربراہ ہوتے ہیں، وہ جو پالیسیاں بنا رہے ہوتے ہیں، وہ ان کے سامنے ٹیبل پہ آتی پڑی ہوتی ہے کہ اس ملک میں غربت کا لیول اوپر جا رہا ہے یا نیچے آ رہا ہے، اور باقی جو ہے وہ اکنامک میجر کیا ہے، یہ ساروں کے پاس ہوتا ہے. وہ پالیسیاں بنا رہے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ غربت کتنی جا رہی ہے، لیکن اگر وہ اس کو اس میں کنٹرول نہیں کر رہے تو یہ جو ان کا ایک بڑے لیول کا معاملہ ہے، اس میں ہماری رائے سے کوئی چیز بدل نہیں سکتی. چلے لیکن آپ اپنے اس آفس کے تھرو، اس دفتر کے تھرو ہماری نئی جنریشن کو کیا پیغام دینا چاہیں گے تاکہ ان کی اصلاح ہو سکے؟ اصلاح معاشرہ بھی اس وقت کی ایک اہم ضرورت ہے. دیکھیں یہ بنیادی طور پہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ اب اللہ اس کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا شروع کر دیں. جس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اسلام ایک مکمل ضابطہ ہے یہاں، جس طرح اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی تربیت ہے، اس کے مطابق سب لوگ جو وہ اپنے گھر سے ابتدا کریں، تربیت کریں، اخلاقی تربیت کریں، اس پہ چلنا شروع کر دیں تو اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور آتی ہے. تو انشاءاللہ اگر ہم اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں پہ چلنا شروع کر دیں گے، اللہ کی مدد بھی آنا شروع کر دے گی، تو پھر یہ معاشرہ انشاءاللہ جو ہے وہ مثبت نتائج جائیں گے، اور معاشرے کے اندر انشاءاللہ جو ہے یہ جو برائیاں یہ آہستہ آہستہ ختم ہونے کو بھی انشاءاللہ جائیں گے. تو میرے خیال میں میڈم صاحب سے میں صاحبہ سے ایک سوال کروں گا کہ آپ چونکہ پتہ چلا کہ آپ اسکول میں بھی ماشاءاللہ ایک ایڈمنسٹریٹر کی پوسٹ جو ہے وہ ریٹائرڈ ہوئی ہیں، تو اسکولوں کے اندر بھی کیا یہ چیز بچوں کو باور کرائی جاتی ہے کہ دین سب سے پہلے ہے اور دنیاوی تعلیم اس کے بعد ہے؟ اس کے بارے میں آپ بچیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اسکولوں میں تو ظاہر ہے ہم سب سے پہلے دین کی بات ہی کرتے ہیں. اسکولوں میں بچوں کو ظاہر ہے سب سے پہلی چیز ہی ہمارا دین ہے. تو جب ہمیں اپنے دین کا ہی نہیں ہمیں پتہ ہوگا تو پھر باقی چیزیں تو ثانوی درجہ رکھتی ہیں. تو انشاءاللہ ہمارے سارے اسکولوں میں جب میں حاضر سروس کی تو موسٹلی بچوں کو اپنے دین اسلام کی باتیں بتائی جاتی تھیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا بتایا جاتا تھا. قرآن باقاعدہ بچوں کو پڑھایا جاتا ہے، بلکہ ایک لازمی سبجیکٹ کے طور پر پڑھایا جاتا ہے، اور بچوں کی اخلاقی تربیت بھی کی جاتی ہے. صرف کتابوں تک ہی محدود نہیں رکھا جاتا بچوں. چلیں جی، تھینک یو ویری مچ. آپ لوگوں کا تھوڑا سا ہم نے ٹائم لیا ہے، ہمیں بھی تھوڑی سی انفارمیشن ملی ہے، اور آپ لوگوں کا میسج بھی انشاءاللہ عام عوام تک پہنچے گا، اور اس میں سے اچھی چیزیں انشاءاللہ وہ پک اپ کریں گے اور اپنی اصلاح کریں گے، اور معاشرے کے اندر تبدیلی میں انشاءاللہ اثرات نمایاں نظر آئیں گے.